अल्हम्दुलिल्लाह हम ठीक है हमारा अल्लाह का शुक्र है जो पहला है अल्लाह का सलात है शुक्र है मतलब शानदार लोग अपने रहना साथ चलिए सेवा करना शुक्र है अच्छा घंटे का काम करता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाई, आप सब कैसे हो? मैं तो इस जगह पे खैरियत हूँ। आपकी खैरियत खुदा करीम से नेक मतलूब चाहता हूँ। सदा खुश रहो, पूरी तरह मुस्कुराते रहो। जो बीमार है अल्लाह ताला को शिफा अता फरमाए, जो औलाद है अल्लाह ताला उसको नेक सालिह औलाद दे, जो नाहक कैदी अल्लाह ताला उनकी कैद माफ़ कर दे, जो कर्जदार है अल्लाह ताला उनके कर्ज जल्दी चुका दे। जी शुरू करते हैं जी हम शाम का भी लोग तो रहना हमारे साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। मेरा मौला, जिस मकसद वास्ते ये न्याज बांटी गई है, कुर्बानी के लिए या न्याज के लिए या अकीके के लिए या बरी के लिए, जिस चीज़ के लिए, जिस मकसद के लिए सदका खैरात है जी, जिस मकसद के लिए भी है अल्लाह ताला उसकी मंजूर और मकबूल फरमाना। आमीन। फैमिली के लिए अल्लाह ताला उसको आबाद रखना। आमीन। मेरे ख्याल में शकील भाई को अल्लाह ताला जन्नत के फिरदौस नसीब अता फरमावे। शकील भाई को अल्लाह ताला तमाम खुशियाँ दे दी। आमीन। उसके घर की अल्लाह ताला हिफाजत फरमा, उसके घर में कोई कभी दुख गम कोई परेशानी ना आए। मेरा मौला जो गुनाह माफ़ कर, मेरा आमीन। गुनाह माफ़ कर मेरा मौला, उस घर पे खसूसी रहमत फरमा। मेरा मौला उस घर पे खसूसी रहमत फरमा। उनके वाले साहब, उसकी वालदा, उसके बेटे और कफील भाई, उसकी फैमिली, उसके बीवी बच्चे, सब के लिए जी, जितने बहन भाई हैं सब के लिए या अल्लाह उसके घर की हिफाजत करे। आमीन। 1,24,000 पैगम्बर दे सकते, इमाम हसन हुसैन दे सकते, 12 इमाम मसूम दे सकते, शहदाए करबला दे सकते। मेरा मौला जो गुनाह बख्श दे, मेरा मौला जो गुनाह बख्श दे, मेरा मौला ये सदका खैरात मंजूर और मकबूल फरमा। मेरा मौला 1,24,000 पैगम्बर दे सकते। गरीबन या रसूल अल्लाह, गुनहगार हैं, बदकार हैं, डूबे हुए जिल्लत में हैं, कुछ भी। आमीन। लेकिन तेरे महबूब की उम्मत जो है मेरा मौला, जिस मकसद वास्ते ये सदका खैरात किया गया है जी, ये न्याज अल्लाह के नाम पे। आमीन। ये है जी, अल्लाह ताला उसकी मंजूर और मकबूल फरमाना। आमीन। मौला अल्लाह ताला उसकी मंजूर और मकबूल फरमाना। आमीन। कभी उस घर में कोई परेशानी ना आए। आमीन। या अल्लाह कभी उस घर में कोई परेशानी, अल्लाह हमेशा उस घर को आबाद रखना। मेरा मौला, मेरे पैरों में संगल भी हैदर एक पुत्रा लंगड़ा मैं भी सही कि वतन बेगाना थोड़ा कूड़ के करना तेरे अजनबी। आमीन। आमीन। आमीन या रब्बुल आलमीन। मेरा मौला, जिस मकसद वास्ते ये दुआ की गई कबूल फरमा। आमीन। कोई भी परेशानी है, कोई भी चीज़ है उसके घर में, या रहमतुल लिल आलमीन रहमत कर। आमीन। तेरी रहमत के सदके, तेरी रहमत बहुत वसी है मेरा मौला, तेरी रहमत के सदके उस घर को आज़ाद कर दे मेरा मौला। जो भी तकलीफ़ें, जो भी बीमारी है उसके कारोबार में, दीन में, दुनिया में, रिज़्क में, इल्म में, दौलत में, परेशानी जो भी है हटा दे मेरा मौला। कोई भी मुसीबत है उसके घर वालों पे या उसके बच्चों पे या उसकी फैमिली पे, उसकी माँ बाप बहन भाई, शकील अहमद साहब, कफील अहमद साहब, कोई भी उसका रिश्तेदार है जी, कोई भी परेशानी अल्लाह ताला उसकी दूर। सुम्मा आमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये जी हमारे फूल है गमले में रखे हुए हैं। माशाल्लाह जी, सालन बनाना स्टार्ट कर दिया। हाँ बेटा, राबिया जो है ना जी वो आटा गूंद रही है जी। हमारे घर में है जी, आज मेहमान भी हैं। अच्छा। तो
दूसरी बात ये है कि तुम्हारी बहन भी आई हुई है। अच्छा ये देखो वो बातें कर रहा है तो सुहेल। सालन बना रही है तुम्हारी बहन। अच्छा तो उसने कहा है कि मैं जा रही हूँ अंदर कुछ काम के लिए, तो इसको देख लेना। अच्छा मैंने कहा चलो चम्मच लगा दूँ। जी हाँ माशाल्लाह जी। आज सालन उस बकरे के गोश्त का बन रहा हाँ है। जी। और जी इधर जी माशाल्लाह सबको तकसीम कर दिया। एक यासीन, एक आसिफ, जी एक मेरा भाई अकबर जा और एक हमारा घराना। बाकी जो 22 घर जो है ना जी जी बस्ती हाँ में थे, बस्ती में दे दिया। उसको सबको मैंने तकसीम कर दिया बेटा। जी अच्छी बात है। बाकी जो है मौलाना साहब जी वो कह रहे थे मुझे कुछ काम है, मैं 2 बजे आऊँगा। अच्छा फिर वो इधर बैठ के दुआ करेगा। उसकी जो अमानत मेरे पास है जा वो उसके अमानत उसको देंगे। वो भी जी। दुआ करने के लिए अभी आएगा। उसने कहा मुझे कुछ काम पड़ गया ज़रूरी बेटा, तो मैं अभी 2 बजे आऊँगा। अच्छा हाँ नमाज के बाद। चलो ठीक है, आप बना लो ताकि मेहमान भी खा लेंगे जल्दी जल्दी। हाँ जी बेटा ये न्याज की चीज़ें हैं। उधर उमर क्या कर रहा है? उमर जी वो बूटियाँ लगा रहे हैं। अच्छा माशाल्लाह जी। इधर उमर जो है बूटियाँ लगा रहा है। ये लग चुकी है, अभी पानी डालना है। अच्छा ये एक फूल वाली भी ले आए थे। जी ये देखो जी माशाल्लाह जी। ये इधर बूटियाँ लगाई हैं, ये फूल लगते हैं इसके ऊपर, ऐसे फूल लगते हैं। ये देखो जी इधर पानी आया हुआ है, फसलों में पानी माशाल्लाह जो है। हमारे घर के जो पीछे है ना इसमें पानी लग गया है। कपास बीजी जाएगी, इसमें कपास लगाएंगे माशाल्लाह। पानी जो है ये देखो खिले भरी भरी के आ रहा है, पानी आगे आ रहा है माशाल्लाह जी। वो उधर पानी लगाया हुआ है। ये बाल्टी ले आया और पानी डाल आप पानी डालो इसमें, ये नरम हो जाए ज़मीन। जितना पानी डालोगे उतना फ़ायदा है। जी। पूरा पूरा। वो बंदा पूछ रहा था पानी पूरा हो गया, मैंने कहा हो गया। वो जा रहा है, उस बंदे ने कहा पानी पूरा हो गया, मैंने कहा हो गया, आप बंद कर दो उधर से। माशाल्लाह जी ये बूटी हो जाएगी, उम्मीद तो है। नहीं ये हो जाती है। ये हो गई तो बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह घनी हो जाएगी, हरियाली दिखेगी माशाल्लाह। जितना हो सके पानी डालो, इसको पानी की बहुत ज़रूरत होती है। देखो जितना डालो ताज़ा फ़ौरन ज़मीन के अंदर जा रहा है। नहीं यहाँ बड़े बड़े धूल थे ना इसलिए। हाँ नया मिट्टी डाली थी ना, इसलिए पानी जो है अभी ये पिएगी, थोड़ा ही पिएगी, फिर आप कुछ ज़्यादा नहीं पिएगी। माशाल्लाह जी इधर जो है सालन बन रहा है माशाल्लाह जी। ये मेहमान आया हुआ था हमारे घर पर, तो अभी बना रहे हैं। भाभी जान भी आया। और चाचू कैसे हो, ठीक हो? तबीयत ठीक है? घर बार बच्चे सब ठीक हैं? अच्छा अब आज इधर ही रहोगे कि चले जाओगे? कल चले जाओगे? अच्छा माशाल्लाह। इस न्याज में इसका भी बेटा नसीब था। जी हाँ। तो ये भी हमारे घर में मेहमान आ चुके थे। अच्छा तो मैंने कहा कि कल मैं बकरा जो है ना जी हलाल करूँगा, जी। तो तुम जो है ना जी कल हमारे घर में ज़रूर आना। जी हाँ। फिर ये आए हुए हैं, इसकी बेगम साहबा है, अच्छा वो अंदर बैठे हुए हैं। और जी। मेरी बड़ी बेटी भी आई है, उसके 2 बच्चे भी आए हैं। जी हाँ, ये बैठा है सुहेल। ये सुहेल वो बैठा हुआ है, शाहजेब अंदर है। जी और जी ये इसका नाम है जी सैफ अल खान, ये जी हाँ। कोई शहर के रहने हाँ वाले हैं। मोहम्मद सैफुल्ला। और दूसरी बात ये भी है कि इसकी 2 जो बेटियां हैं जी वो मेरे छोटे भाई की बहू हैं। जी हाँ। अभी शादी करेंगे कुर्बानी के बाद। जी हाँ फिर जाएंगे ये माशाल्लाह। कुर्बानी जो आने वाली है जी। इसके बाद फौरन शादी है जी। अच्छा तो उस शादी भी आपको शेयर करेंगे, वो शादी भी आपको दिखाएंगे जी कि वो हाँ। रस्म और रिवाज कैसे हैं, कैसे होते हैं, जी हाँ। वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। हाँ उधर चलेंगे ना। हाँ जी जतोई शहर में चलेंगे, वो भी आपको दिखाएंगे कि वो शहर कैसा है, कहाँ जाना है, कहाँ बस पे जाते हैं, किस चीज़ पे जाते हैं। जी हाँ जैसा ही प्रोग्राम बना फिर वो भी आपसे आपको विजिट दिखाते करेंगे रहेंगे जी, माशाल्लाह। शेयर करते रहेंगे। जी हाँ
اور امی جان میری جی آئی ہوئی ہے، پتہ نہیں وہ دوسرے بیٹے کے گھر میں چلی گئی ہے، وہ ابھی آئے گی جی تو وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. میں نے دکھایا تو کئی مرتبہ مگر آپ کو پتہ نہیں چلا کہ یہ میری امی ہے. جی ہاں ہاں وہ کیونکہ وہ جو ہے نا جی ایک جگہ پہ وہ نہیں بیٹھتی، کبھی اس بیٹے کے اس ساتھ، کا کبھی دل اس بیٹی کے جہاں ساتھ. لگتا ہے ایسے ایسے پھر 3 اس کی بیٹیاں ہیں، 4 اس کے بیٹے ہیں. اور پوتے بھی ہیں. ہاں جس کے گھر اس کا دل کرتا ہے وہ چلی جاتے ہیں اپنے بھائی کے گھر، جس کے گھر جائے اس کی اپنی مرضی ہے جی. جی ہاں وہ ایک جگہ میں ٹیک پہ نہیں بیٹھتی. میں کہوں کہ ہمیشہ کے لیے میرے گھر میں بیٹھ جاؤ، وہ ایسا نہیں کرتی. جب وہ کہتی ہے میں اپنے بچے ہیں گھوم پھر کے وقت گزار رہی ہے وہ ماشاء کہتی ہے کہ میں ایک جگہ پہ رہ کے میرا دل بور ہو جاتا ہے. اللہ. جی ہاں بیٹا میں کبھی بھائی کے گھر میں جاتی ہوں، کبھی جی. اپنی بیٹی کے گھر میں جاتی ہوں، کبھی دوسرے بھائی کے پاس. وہ میرا بیٹا رہتا ہے کراچی، جی اب کراچی گئی تھی، وہاں 1 مہینہ لگا کے آئی ہے. جی ہاں تو ادھر بھی اس کی بہو بھی ہے، بیٹا بھی ہے، پوتے بھی ہیں، پوتیاں بھی ہیں. اچھا. ایک ابھی فون آیا ہوا تھا کسی بیٹے کا، مجھے لگتا ہے چاچو لڑتے کا، اس کے ساتھ بات کر رہی تھی، اس وجہ سے نہیں آئی. اچھا جب وہ تمہارے چاچو کا فون آیا تھا. جی ہاں ادھر جو کراچی رہتا ہے نا جی ادھر بات کر رہی تھی مجھے لگتا ہے، اچھا اس وجہ سے جو ہے نا وہ آ جائے گی ابھی. جی وہ آئے گی ابھی، جی ہاں. ادھر ہی ہے، مہمان بھی ہیں، وہ بھی آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ. تو وہ بھی آپ جی کو ہاں. دکھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ یہ میری امی جان ہے. چلو ٹھیک ہے ٹھیک. نا جی. شکر الحمدللہ جی، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ احسان ہے جی. تو کسی بیٹے نے ہمیں کہا تھا کہ نیاز بانٹنے کے لیے بکرا لے کے دیا تھا جی. وہ جو ہے نا جی نیاز میں نے اللہ کے نام پہ کر دی ہے جی. میں نے دعا کر دی ہے اور تھوڑی دیر تک مولانا صاحب آئیں گے جی. اس کی امانت میرے پاس ہے، وہ امانت بھی اپنی لے جائیں گے اور جی وہ دعا بھی کروائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اس بیٹے کے لیے، اس فیملی کے لیے، سب کے لیے جی دعا کریں گے. تو یہ کام جو ہے نا جی آج میں مکمل کر دیا. میں نے اپنی جو میرے ذمہ کام لگا تھا، وہ ذمہ میرا کام تھا کہ اس کو حلال کر کے اس کو غریبوں کو، یتیموں کو تقسیم کرنا ہے جی. میں جو غریب آدمی تھے جی 22 حصے میں نے کیے تھے جی، گوشت کے 22 حصے. تو 22 حصے کر کے نا میں سب غریبوں کو تقسیم کر دیے جی. جی سب گھروں میں میرے بچے گئے ہیں جی، اپنے برتن میں لے کے اور گھروں میں اس نے دے دیا جی، بانٹ دیا اللہ کے نام پہ اور دعا بھی کی. مگر مولانا صاحب جو ہے نا جی ابھی 2 بجے کا میں نے اس کو کہا ہے کہ وہ آ جائیں گے، تو وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ دعا کریں گے اس فیملی کے لیے، سب کے لیے. اس کی امانت میرے پاس ہے، وہ اپنی امانت بھی لے جائے گا اور دعا بھی کروائیں گے جی. جی ٹھیک ہے نا جی. جی ماشاءاللہ جی، شکر الحمدللہ جی. پوری فیملی والے جو آئے ہوئے ہیں جی، اور میری بیٹی شہینہ بھی آئی تھی، اس کا بیٹا سہیل بھی آیا تھا، شہزیب بھی، وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اور دوسرے کمرے میں جی ہمارے مہمان جو ہیں نا جی جتوئی شہر والے، وہ آئے ہوئے ہیں. شہینہ بھی ان کے ساتھ بیٹھ کے جی کھانا کھا رہی ہے. جو نیاز کا سالن تھا ان کو بھی دیا گیا ہے جی، وہ بھی نیاز والا کھانا جی کھا رہے ہیں. ہم بھی نیاز والا کھانا کھا رہے ہیں جی. وہ جی بکرا جو حلال کر کے جی اور نیاز بانٹنی تھی وہ میں نے بانٹ دی اللہ کے نام پہ جی. جو کسی کو کوئی پریشانی ہے اللہ تعالیٰ اس کی پریشانی انشاءاللہ تعالیٰ دور کرے گا جی. ہم نے بہت دعا کی ہے. ابھی مولانا صاحب ابھی وہ آئیں گے، اس کو کہیں کام پڑ گیا، ابھی وہ کہہ رہا ہے کہ میں بعد میں آؤں گا، تو وہ دعا بھی کرے گا. اس کی امانت میرے پاس ہے، وہ بھی لے کے جائے گا مولانا صاحب. اور جی ہم بیٹھ کے جی کھانا کھاتے ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے جی ہم بزی ہوتے ہیں، کیمرہ آف کرتے ہیں. تو پھر بھائی نے کھانا کھانا ہے وہ بھی آ کے کھا سکتے ہیں. جی ہاں جی، جو بہن بھائی جی گوشت کا کھانا جی جو کھانا کھاتا ہے وہ بھی ہمارے ساتھ کھا سکتا ہے، وہ بھی نیاز کا ہے جی. اللہ کے نام کی نیاز تھی جی، تو وہ جو ہے نا جی کھانا ہم کھا رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. اللهم رب سهل يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا رب مستعان يا رب مستعان. مالک آمین. صدقہ کتا دے تام پاک پکایا دے مالک پاک کلام پاک در پڑھا دے ختم پاک کا ثواب بالخصوص نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم. آمین. نذرانہ پیش کرتے ہیں مالک اپنی بارگاہ منظور سے مقبول فرما. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے نال 1,24,000 انبیاء کرام تمام صحابہ صحابیات ازواج آمین. پنجن پاک 72 تن شہدائے کربلا شہدائے احد تمام مسلمان دین گراں کی بارگاہ منظور سے مقبول فرما. مالک بالخصوص یہ فقیر صدقے کا ثواب تیرا مالک یہ کام پاک پکایا گیا فقیر کا ثواب قرآن پاک پڑھنے کا ثواب مالک الملک ختم پاک پڑھنے کا ثواب بالخصوص شکیل احمد روح آمین. اپنی بارگاہ منظور سے مقبول فرما. مجھے قبر کو جنت کے باغوں میں باغ بنا. آمین. پاک صلی کی شفاعت نصیب فرما. آمین. صلی اللہ قرب نصیب فرما. مالک الملک سارے دعاؤں میں خدا کے منظور سے مقبول فرما. تیرا مالک مجھے گرا تیرا مالک کے لیے انتظام اہتمام کیتے تیرا مالک بالخصوص عمرہ دراز فرما. کفیل بیٹے کے کوئی بھی پریشانی اللہ تعالیٰ اس کی دور کرے. تیرا مالک بالخصوص محمد کفیل تیرا مالک جتنا پریشانی میں دفعہ دور فرما. علم میں عمل کی برکت نصیب فرما. آمین. اولاد کی خیر فرما. مجھے آل اولاد کو علم بعمل نصیب فرما. آمین. مالک مجھے علم میں عمل کی برکت نصیب فرما. آمین. فرما عزت آبر کی حفاظت فرما. میرا مالک تمام خاندان کو اپنے پیار محبت اتفاق نصیب فرما. میرا مالک ان کے رزق کے علم کے عمل کی برکت نصیب فرما. میرا مالک بالخصوص انہیں کم کرا جن میں تیرا پیارا محبت. آمین. میرا مالک اساں سارے کو سچا پکا نمازی بنا. سارے دعائیں کو انہیں حق منظور سے مقبول فرما. بالخصوص کفیل صاحب رزق کے علم کے عمل کی برکت نصیب فرما. شکیل صاحب کو اعلیٰ لیجن مقام نصیب فرما. ان کی قبر کو جنت پاک میں بنا. آمین. تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ ونور عرشہ وزینت فرشہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ. اللہ.
माशाल्लाह जी, दुआ माशाल्लाह सही सलामत करवा दिया जी, बकरा भी माशाल्लाह चला दिया जी, उसकी दुआ भी हो गई। और जी ये हैं हमारे बस्ती के इमाम साहब जी जो जुम्मा नमाज भी पढ़ाते हैं, वैसे भी नमाज 5 वक्त ये पढ़वाते हैं। और जो भी चीज़ होती है हम इनके लिए करते हैं और देते हैं जी। ये अमानत उसने भेजी थी बेटा, तो जी तो दिल बेटे ने उसने कहा था कि ये 2000 का अपने इमाम मस्जिद को जाए। जी आपको अमानत पहुंचा दी, ठीक है, आपको मिल गई। तो आगे भी कोई चीज़ मेरे पास होगी तो वो भी मैं आपको दे दूँ। जी ये है जी मेरी वालदा मोहतरमा जो पूछ रहे थे कि तुम्हारी अम्मी कौन सी है, तो मेरे पास मैसेज आ रहे थे तो वो मैसेज हमने देखे। तो अम्मी मेरी आई तो कई बार है मगर आपको पता नहीं चला कि ये इसकी अम्मी है। जी तो ये मेरी वालदा है जी, क्योंकि ये एक जगह पे नहीं रहती, कभी उस बेटी के पास, कभी उस बेटे के पास, कभी उस बेटे के पास। 3 इसकी बेटियां हैं, 4 इसके बेटे हैं, जहाँ इसका दिल करता है वहाँ रहती है जी। जी हमारे साथ भी रहती है, आसिफ के साथ भी रहती है, अकबर के साथ भी रहती है, अल्लादीते के पास रहती है, यासीन के पास रहती है, सबके घर जाती है, आती है जी। जी तो ये है जी मेरी वालदा, मैंने आपको दिखाई है जी, और दुआ भी की है। और राबिया बेटी मेरी वालदा और मौलाना साहब जी हमारे इमाम मस्जिद, और हम भी अल्लाह ताला उसकी कुर्बानी जो है ना जी, सदका खैरात उसकी कबूल फरमाए जी। आमीन सुम्मा आमीन, ला इलाहा इल्लल्लाह। शुक्रिया जी, अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान।